बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुपर टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आज बड़ी बड़ी ख़बरें हैं जो मीडिया पे चल रही हैं, मैं भी आपको देना चाहूँगा। सबसे पहली ख़बर पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशी की ख़बर यह है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब ने अपनी टीम के 2 खिलाड़ियों को अपनी टीम से आउट कर दिया है। ये वो 2 खिलाड़ी हैं जो मुआविन ख़ुसूसी थे वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब के, ज़फ़र मिर्ज़ा और तानिया ऐदरुस, जिनसे इस्तीफ़ा ले लिया गया है और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब ने इनका इस्तीफ़ा मंजूर भी कर लिया गया है। ये इस्तीफ़ा जिस बुनियाद पे लिया गया है, ये दोनों शख्सियात जो थी, ये मुआविन ख़ुसूसी थी वज़ीर-ए-आज़म की, और ये दोनों जो शख्सियात हैं, इन्होंने कोई तसल्ली बख्श काम नहीं किया, जिसकी वजह से कप्तान को मुझे लोग मुतमईन नहीं कर सके और इसी वजह से आखिरकार कप्तान को इनसे इस्तीफ़ा लेना पड़ा। जैसा कि इमरान ख़ान साहब ने पहले ही कहा था कि जो आदमी मेरी टीम के अंदर काम नहीं करेगा वो मेरी टीम का हिस्सा नहीं रहेगा। तो ये एक तरह से इमरान ख़ान साहब ने अपना वो वादा पूरा किया है जो अक्सर अपने जलसों में कहा करते थे, मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं है टीम को चलाना, चूँकि जो खिलाड़ी काम नहीं करेगा उसकी जगह मैं नया खिलाड़ी डाल दूंगा। तो आज बिल्कुल इमरान ख़ान साहब ने उसी तरह किया है। ये 2 खिलाड़ी जो काम नहीं कर रहे थे, जिस तरह इनको काम करना चाहिए था, ये दोनों अपनी अपनी सीटों पे सही काम नहीं कर रहे थे, इसलिए इनसे इस्तीफ़ा लिया गया और इनको घर भेज दिया गया। अभी इनकी जगह पे कोई नए खिलाड़ी जब आएंगे तो वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। तो मेरे दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को ज़रूर क्लिक कर लें और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी तजावीज़ ज़रूर दिया करें। उससे हमारी एक तो हौसला अफजाई होती है, दूसरा हम आपकी तजावीज़ को आगे रखते हुए अगली नेक्स्ट वीडियो बनाते हैं और इसका फ़ायदा ये होता है कि हमसे जो चीज़ें छुपी होती है, नज़र नहीं आती, वो हम दोबारा आपके तवज्जुह से दूसरे लोगों तक पहुँचा सकते हैं। दूसरा मेरे दोस्तों, ये जो जितनी APC है, जो साजिश बुनी जा रही है इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़, ये सारी की सारी इररेलेवेंट है, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। इससे पहले भी जितनी APC हुई हैं उनका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो इसी तरह इसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये सब कुछ कर क्यों रहे हैं, क्योंकि रोक सको तो रोको, पाकिस्तान तरक्की करेगा, इसी फ़िक्रे के ऊपर इमरान ख़ान साहब गामज़न है और पाकिस्तान तरक्की करता हुआ आगे जा रहा है। अब इनको लग ये रहा है कि पाकिस्तान ने तरक्की करनी शुरू कर दी है, चूँकि इमरान ख़ान साहब अभी इदारों के अंदर रिफॉर्म्स करने के ऊपर लग गए हैं, उन्होंने अस्सीने ऊपर चढ़ा लिए हैं। जिस इदारे में करप्ट लोग इनके बिठाए हुए बैठे हैं, माफिया के लोग बैठे हुए हैं, उनकी सही तरीके से छानबीन होगी, उनका ऑपरेशन होगा इदारों के अंदर और इदारों में रिफॉर्म्स लाए जा रहे हैं। और ये अपोजिशन बहुत अच्छे तरीके से जानती है कि इमरान ख़ान साहब जो बात कर देते हैं उसको कर गुज़रते हैं। अब इमरान ख़ान साहब 2 साल गुजारने के बाद उनकी पूरी तवज्जो इदारों के ऊपर गामज़न हो चुकी है। वो चाहते हैं कि मैं इदारों के अंदर जितनी रिफॉर्म्स हैं उनको ला सकूं, जैसे कि पुलिस का इदारा है उसके अंदर बहुत बड़ी गड़बड़ है, थाना कल्चर है, इन चीज़ों को चेंज करना है। इसी तरह FBR है, FIA है, सबके जो बड़े बड़े इदारे हैं उनके अंदर जो की पोस्टों पे लोग बैठे हुए हैं, वो मुस्लिम लीग नून के हैं या पीपल पार्टी के हैं, वो करप्शन कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं। उनको रोकने के लिए इदारों के अंदर रिफॉर्म्स करना बहुत ज़रूरी है। ये इमरान ख़ान साहब अपने जलसे जुलूसों में कहा करते थे कि इदारे मजबूत होंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। तो अब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म अपने उस विज़न की तरफ जा रहे हैं, जो असल काम है उनका इदारों को मजबूत करने वाला, उसकी तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस अपोजिशन को मरोड़ पड़ने शुरू हो गए हैं कि अगर इमरान ख़ान साहब ने इदारे भी ठीक कर लिए और नया पाकिस्तान हाउसिंग सोसाइटी भी चल पड़ी है और इस तरह पाकिस्तान में तरक्की आना शुरू हो जाएगी और पाकिस्तान
پاکستان کے اداروں نے اگر صحیح کام کرنا شروع کر دیا تو پھر جو ہماری کوئی ڈکی چھپی باتیں ہیں وہ بھی سامنے آ جائیں گی، اور اس طرح ہم اور زیادہ اوپن ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح اگر نئے پاکستان ہاؤسنگ سوسائٹی چلنا شروع ہو جاتی ہے تو پھر اس کے ساتھ کتنا کاروبار کھلے گا، کتنی نوکریاں کھلے گی۔ ظاہر ناظرین، آپ نے بھی کبھی مکان بنایا ہوگا، آپ کو پتہ ہے جب آپ مکان بناتے ہیں تو کتنی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کے گھر میں آتی ہیں، جیسے کہ اینٹیں ہیں، بجری ہے، ریت ہے، سیمٹ ہے، اور بھی اسی طرح کی کافی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کے گھر کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتی ہیں۔ تو ایک انڈسٹری چلنے سے، یعنی اگر ہاؤسنگ سوسائٹی چلتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کتنے کاروبار جو ہیں وہ کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ اور یہ اپوزیشن بہت اچھے طریقے سے جانتی ہے کہ اگر پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب ان سب چیزوں میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر آلریڈی اکانومی جو ہے وہ بوسٹ اپ ہوگی، اس میں ترقی آئے گی، اور اس طرح جو ہماری سٹاک ایکسچینج ہے اس میں اس کو پر لگ جائیں گے وہ، اور دن دگنی رات چگنی اس میں ترقی آ جائے گی۔ اور وہ جو اس کا جو ایک ہدف ہے 50 سے وہ نیچے آئی تھی، اب وہ 50 سے اوپر کہیں زیادہ چلی جائے گی سٹاک ایکسچینج۔ تو اس کا خوف ہے اس اپوزیشن کو، جو عمران خان صاحب کے ترقی یافتہ پاکستان کو دیکھ نہیں سکتی اور اس کو کرنے نہیں دیتی ترقی، بلکہ وہ چاہتی ہے کہ اگر خدا نخواستہ عمران خان صاحب کامیاب ہو گئے تو پھر ہماری اپوزیشن کی جگہ نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ سب گڑبڑ کر رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح کر کے عمران خان صاحب کی ٹانگیں کھینچی جائیں، ان کو الجھایا جائے دوسرے مسئلوں میں، تاکہ یہ جو سیکٹر اس نے شروع کر دیے ہیں، ادارہ جاتی جو ریفارمز ہیں، یا نئے پاکستان ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، یا اسی طرح کے اور بھی جیسے بادشاہ ڈیم ہے، اسی طرح کے ریفارم جیسے چائنا کوریڈور ہے، وہ چیئرمین عاصم سلیم باجوہ کی نگرانی میں بہت اچھی کامیابی سے آگے بڑھ رہا ہے، بلکہ بہت زیادہ کامیابی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ اس سے تو پاکستان کی تقدیر ہی بدل جائے گی۔ تو یہ سارے ترقیاتی کام جب عمران خان صاحب نے اب بھی کرنے شروع کر دیے ہیں، اور انہوں نے خود ان کو مانیٹر بھی کرنا شروع کر دیا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اگلے جو 3 سال ہیں حکومت کے، وہ اسی کے اوپر اپنی پوری کی پوری جو سوچ ہے فوکس کرے، اور یہ جو منشور کی باتیں تھیں ان کی، وہ ساری کی ساری اسی 3 سالوں میں انہوں نے پوری بھی کرنی ہے۔ 50 لاکھ گھر بھی دینے ہیں، نوکریاں بھی دینی ہیں، بے گھروں کو سستے گھر بھی دینے ہیں۔ تو یہ سارا کام عمران خان صاحب نے ابھی شروع کر دیا ہے، اس کے اوپر پہلا قدم اٹھا چکے ہیں، یہ ساری چیزیں رن اپ ہو چکی ہیں۔ تو اصل وجہ یہ ہے اپوزیشن کی کہ اگر عمران خان صاحب کا یہ ملک ترقی کر جاتا ہے جیسا کہ اس نے کہا تھا نیا پاکستان، تو پھر اپوزیشن کے پاس اگلی حکومت کے لیے، لوگوں کے پاس جانے کے لیے کوئی خاص بات نہیں ہوگی، اور کوئی ان کے پاس نیریٹو نہیں ہوگا۔ اس لیے ان کی یہ کوشش ہے کہ ہم اے پی سی بلائیں، اور پھر اے پی سی ایک رابر کمیٹی بنائے، اور پھر لوگوں کو گمراہ کر کے ان کو روڈوں پہ لا کے، اور لوگوں کو یہ کہیں کہ ہم تمہارے ایشو کی بات کر رہے ہیں، جو در پردہ ان کے اپنے ایشوز ہیں اس کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن لوگوں کو چونکہ گمراہ کرنا ہے، اس لیے یہ سب کچھ اکٹھ کر رہے ہیں۔ اپوزیشن جماعتیں ساری اکٹھی ہو رہی ہیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہوگا میرے دوستوں، میرے پاکستان یہ انشاءاللہ ملک ترقی کرے گا اور نیا پاکستان بن کے رہے گا، اور یہ پاکستان کوئی بھی نہیں روک سکتا اس نئے پاکستان کو۔ میں آخر پہ پھر وہی کہوں گا کہ روک سکو تو روکو، انشاءاللہ پاکستان بن کے رہے گا نیا پاکستان۔ اس کے ساتھ ہی میرے دوستو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلی نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔